अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। पुल पर मुसलमानों का कब्जा था। रुस्तम ने देखा कि दरिया पर पुल बनाने के लिए कश्तियां ढूंढी जा रही हैं। मैं इतना वक्त जाया नहीं होने दूंगा, रुस्तम ने अपने जर्नैलों से कहा। वो गुस्से में बावला हुआ जा रहा था। पहले कश्तियां इकट्ठी करोगे, फिर उन्हें इस दरिया से उस किनारे तक बांधोगे। जानते हो इसमें कितने दिन गुजर जाएंगे? अरबी हमें बुज़दिल और बेगैरत कह रहे हैं। मैं कल शाम तक उन्हें पीस देना चाहता हूं। तो क्या फौज को दरिया में से गुजारा जाए? एक जर्नैल ने पूछा। नहीं, रुस्तम ने कहा, इस तरह दरिया से सिर्फ आदमी, घोड़े और हाथी गुजर सकते हैं, सामान नहीं गुजारा जा सकता। तुम्हारे साथ इतना बड़ा लश्कर है, सबको दरिया पर ले जाओ। जहां दरिया का पाट चौड़ा और पानी कम गहरा है वहां रेत और मट्टी डालकर दरिया को पाट दो। तमाम फालतू सामान इस मट्टी और रेत में फेंक दो। कुछ दूर ऊपर की तरफ जाकर कहीं से दरिया का किनारा तोड़ दो ताकि रुका हुआ पानी बाहर निकलता रहे। इधर मुसलमानों के लश्कर को गश्ती संतनियों ने बता दिया था कि फारस की फौज दरिया के उस तरफ वाले किनारे पर कुछ कर रही है। मुजाहिदीन का लश्कर दरिया से दूर था। कुछ मुजाहिदीन ने दरख्तों पर चढ़कर देखा। फारसियों का लश्कर चिंटियों की तरह दरिया के किनारे पर, दरिया के अंदर और किनारे से दूर दूर तक किसी काम में मसरूफ था। फारसी दरिया में रेत, मट्टी, दरख्तों की टहनियां और टहन काट काट कर बंद बना रहे थे जो 1,20,000 आदमी दरिया को रोक सकते थे। वो रात भर दरिया में इस काम में मसरूफ रहे। सुबह दरिया में इस तरह बंद तैयार हो चुका था कि दोनों किनारों के दरमियान पानी की सतह से बुलंद चौड़ी पगडंडी जैसा रास्ता बन गया था। शाम से खासा वक्त पहले रुस्तम का लश्कर दरिया उबूर करने लगा। पूरे लश्कर को दरिया उबूर कराने के लिए पूरी रात दरकार थी। अगली सुबह फारस की पूरी फौज दरिया उबूर कर रही थी। रुस्तम नजर नहीं आता था। कुछ देर बाद फारसी फौज ने नारे लगाने शुरू कर दिए। तब रुस्तम नजर आया, लेकिन वो घोड़े पर सवार नहीं था। वो तख्ते जरनिगार पर बैठा हुआ था और तख्त को 12 आदमियों ने उठा रखा था। रुस्तम फारस का बादशाह नहीं था, लेकिन उसने बादशाहों जैसी शान बना रखी थी। वो अरब के मुसलमानों को मरूब करने की कोशिश कर रहा था। उसके आगे आगे शाहपुर का सफेद हाथी था और दाएं तरफ घुड़सवार मुहाफिज थे जिनके लिबास चमक रहे थे। ऐ फिरौने अरब! मुजाहिदीन को बाला खाने से साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास की ललकार सुनाई दी। अजमियों की इस शान शौकत से मरूब ना हो जाना। ये फारसी दरअसल तुमसे मरूब हैं और वो इस हकीकत को तुमसे छुपा रहे हैं। रुस्तम का तख्त जमीन पर रखा गया। उसने सबके सामने ज़रा पहनी, सर पर आहनी खुद रखी और उसने हाथ बढ़ाया। उसके हाथ में तलवार दे दी गई। फिर एक घोड़ा लाया गया जो 2 आदमियों के काबू में नहीं आ रहा था। रुस्तम ने घोड़े की बाग पकड़ी और उस पर सवार हो गया। घोड़े ने अगली टांगें उठाकर पिछली टांगों पर नाचना शुरू कर दिया। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने कुछ नाम लिए और कहा कि उन्हें फौरन उनके पास लाया जाए। इनमें बाज शायर थे, खतीब थे और 2 ऐसे मुकर्रिर थे जो शोला बयान थे। तारीख में ये नाम आए हैं: शमाख, हुतैया औस बिन मुगर्रा, अब्दक बिन अत्तय्यब, उमरू बिन मादी कर्ब, कैस बिन हबीरा गालिब, इब्न अल हज़ैल अल असदी, आसिम बिन उमरू, रबी बिन आमिर, मुगैरा बिन शौबा और तुलैहा बिन खवैलत। ये सब फौरन महल के बाला खाने में पहुंचे जहां साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास पेट के बल लेटे हुए थे और सलमा उनके पास तीमारदारी के लिए मौजूद थी। ए ज़ुअमाए अरब! साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने कहा, खुदा की कसम, तुम अरब का दिल और अरब का दिमाग हो। अल्फाज जो तुम्हारी जबान की न्याम में हैं वो उस सारबान की तलवार से ज्यादा काम करते हैं जो नहीं जानता कि तलवार न्याम से निकालने का मौका कौन सा है और कब तलवार को न्याम में रखना है। और यकीनन तुम देख रहे हो कि जहां तक आंख देख सकती है फारस के सिपाही और घोड़े नजर आते हैं और उनके हाथी देखो, काली चट्टानें खड़ी हैं। क्या 40,000 मुजाहिदीन इस तरह नहीं लगते जैसे हाथी के सामने एक बिल्ली को खड़ा कर दिया जाए कि वो हाथी को भगा देगी और ये बिल्ली हाथी की आंखें नोच डालेगी? आसिम बिन उमरू ने कहा, हमने इन काली चट्टानों को पहले भी रास्ते से हटाया है। तुम अपना अहद पूरा करोगे, अल्लाह अपना वादा पूरा करेगा। साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अल्लाह के इस वादे को ना भूलो कि तुम में 20 ईमान वाले हुए तो 100 कुफ्फार पर गालिब आएंगे। वक्त आ गया है कि तुम सब अपना फर्ज अदा करो। मैं मुजाहिदीन के चेहरों पर तजब्जुब के आसार देख रहा हूं। जाओ और उन्हें गरमा दो। तुम्हारे पास वो अल्फाज हैं जो पानी को आग का शोला बना सकते हैं और उन्हें बताओ कि इस जंग को आम सी लड़ाई ना समझें। कादसिया की जंग फैसला कुन होगी, अरब नहीं या अजम नहीं। हमने इन फारसियों पर साबित करना है कि जिस सूरज की ये इबादत करते हैं वो सूरज हमारे अल्लाह का पैदा किया हुआ है और अल्लाह ही के इख्तियारात में है कि उसको गुरूब करे, दुनिया को तारीक कर दे और सुबह ऊपर आ जाए। जाओ अपना फर्ज अदा करो। वो सब चले गए। फारस की फौज तरतीब में आ गई।
جو تاریخوں کے مطابق اس طرح تھی کہ رستم نے اپنی فوج کو آگے پیچھے 13 صفوں میں کھڑا کیا۔ ان کا قلب الگ تھلگ تھا، جس کے سامنے رستم خود گھوڑے پر سوار کھڑا تھا۔ گھوڑا بےتاب اور بے چین تھا، کبھی اگلے کھر زمین پر اس طرح مارتا جیسے زمین کھود ڈالے گا، اور کبھی دائیں بائیں ایسے جوش سے ہوتا جیسے بے لگام ہو کر دوڑ پڑے گا۔ قلب کے آگے دائیں اور بائیں ہاتھی کھڑے تھے۔ فارسیوں کی 13 صفوں میں ان کا دایاں پہلو میمنہ اور بایاں پہلو میسرہ الگ تھلگ نظر آ رہے تھے۔ ان کے آگے بھی ہاتھی کھڑے تھے۔ ہاتھیوں کے ہودوں میں فوجی کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں کمانے اور پھینکنے والی برچیاں تھیں، اور وہ تلواروں سے بھی مسلح تھے۔ ہاتھیوں کی سونڈوں کے اوپر پیشانیوں پر آہنی چادریں بندھی ہوئی تھیں، اور ان کے پہلوؤں سے زنجیریں لٹک رہی تھیں۔ اس طرح یہ ہاتھی بختر بند بنا دیے گئے تھے۔ مسلمانوں پر ہیبت طاری ہونی ہی تھی، لیکن انہوں نے مروبیت قبول نہ کی۔ انہیں سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی بتائی ہوئی ترتیب کے مطابق کھڑا کر دیا گیا۔ ہر حصے کے سالار پہلے ہی مقرر کیے جا چکے تھے۔ یہ تقرریاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خود کی تھی۔ ادھر رستم اپنی صفوں کا معائنہ کر رہا تھا۔ وہ ہر صف کے سامنے رک کر کہتا تھا کہ ان کی تعداد دیکھ رہے ہو، یہ عربی تمہارے قدموں کے نیچے نظر نہیں آئیں گے۔ میں کل شام تک عرب کو کچل ڈالوں گا۔ یورپ کے 2 تاریخ نویسوں نے جنگ قادسیہ کو سب جنگوں سے زیادہ اہمیت دی ہے۔ اس وقت کی کچھ فارسی تحریروں کے حوالے دے کر انہوں نے لکھا ہے کہ جب رستم اپنی فوج کا حوصلہ بڑھا رہا تھا تو فوج کی حوصلہ افزائی کے لیے بڑے جوشیلے الفاظ بولتا جا رہا تھا، لیکن یہ اس نے ضرور محسوس کیا ہوگا کہ جتنا جوش اور ولولہ اس کے الفاظ اور انداز میں تھا، اس کا عشر اشیر بھی اس کی فوج میں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کے جوشیلے الفاظ کے جواب میں اگر کوئی دستہ نعرہ لگاتا بھی تھا تو یہ رسمی سا نعرہ ہوتا تھا۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ فارس کی فوج میں وہ سپاہی موجود تھے جنہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کئی معرکے لڑے تھے، اور انہوں نے مسلمانوں کا قہر اور غضب دیکھا تھا۔ انہوں نے بویب کا میدان جنگ بھی دیکھا تھا، جس میں مسلمانوں نے فارس کی تمام فوج کو کاٹ دیا تھا۔ وہی چند ایک فارسی زندہ رہے تھے جو وقت سے پہلے بھاگ گئے تھے۔ ان چند ایک آتش پرستوں کو اللہ نے اس مقصد کے لیے زندہ رکھا تھا کہ فارس والوں کو احساس ہو کہ کس قوم سے ان کا پالا پڑا ہے۔ فارس کی زیادہ تر فوج نئی تھی جو جاگیرداروں اور عمراء نے بھرتی کی اور اسے تیار کیا گیا تھا۔ پرانے سپاہیوں نے نئی سپاہیوں کو بتا دیا تھا کہ مسلمانوں کے لڑنے کا انداز کیسا ہے، اور یہ بھی کہ مسلمان جو زخمی ہو جاتا ہے وہ اچھے بھلے سپاہی سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تو سبھی دیکھ رہے تھے کہ مسلمان عراق میں دندناتے پھر رہے ہیں، چھاپے اور شبخون مار مار کر اپنی ضروریات پوری کر رہے ہیں، اور فارس کا محل خاموش ہے اور رستم آگے بڑھنے سے ہچکچا رہا ہے۔ فارس کی فوج میں لڑنے کا جذبہ سرد ہی صحیح، اس فوج کی اتنی زیادہ تعداد تھی کہ مسلمانوں پر غالب آ سکتی تھی۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے ساتھ جو مجاہدین آئے تھے وہ ہاتھیوں سے ناواقف تھے۔ انہوں نے ہاتھی پہلی بار دیکھا تھا، ان کے گھوڑے نے کبھی ہاتھیوں کی چنگاڑ نہیں سنی تھی۔ ان مجاہدوں نے جو ہاتھیوں کے مقابلے میں آ چکے تھے، نئے مجاہدین کے دلوں سے ہاتھیوں کا خوف نکالنے کی پوری کوشش کی تھی، اور انہیں بتایا تھا کہ ہاتھی دیکھنے میں جتنا خوفناک لگتا ہے اتنا خوفناک ہے نہیں، البتہ اس کے ہودوں میں کھڑے سپاہی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، پہلے انہیں گرانا ضروری ہوتا ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے مجاہدین کو ذہن نشین کرا دیا تھا کہ یہ ان کی زندگی اور موت کی اور اسلام کی بقا اور فنا کی جنگ ہے، آگ اور گلزار کی جنگ ہے، اور یہ حق و باطل کا معرکہ ہے۔ ادھر رستم اپنی فوج میں لڑنے کا جذبہ اور ولولہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ادھر خوشلحان قاری میدان میں آ گئے جن کی آوازوں میں سوز اور سحر تھا۔ ایک ایک قاری فوج کے ایک ایک دستے کے سامنے کھڑا ہو گیا اور وہ آیات پڑھنا شروع کر دیں جن میں جہاد کی تلقین ہے اور جن میں اللہ نے جہاد فرض فرمایا ہے۔ قرآن کی زبان مجاہدین کی اپنی زبان تھی، ایک ایک لفظ ان کی روحوں میں اترتا جا رہا تھا۔ مجاہدین پر سناٹا طاری تھا، ایسا سحر اور ایسا مقدس طلسم طاری ہوا جا رہا تھا کہ مجاہدین کے ہاتھ اپنے آپ ہی تلواروں کے دستوں پر چلے گئے تھے۔ اس نازک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طرز عمل نمونہ ہے مجاہدین کے لیے کہ ذرہ بھر خوف و ہراس طاری نہ ہوا اور اسلام کے نام پر ثابت قدم رہے۔ اس کے صلے میں اللہ نے غیبی مدد بھیجی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح پائی۔ ہم کفار کے دلوں میں تمہاری ہیبت ڈال دیں گے کیونکہ انہوں نے اللہ کا شریک بنا دیا ہے۔ ایک روایت ہے کہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص بالا خانے میں اونچی پلنگ پر پیٹ کے بل لیٹے ہوئے تھے، ان کے سینے کے نیچے اونچا تکیہ تھا۔ اس پوزیشن میں وہ میدان جنگ کو اچھی طرح دیکھ سکتے تھے۔ ان کے قریب جو قاری تھا اس کی قرات سعد رضی اللہ عنہ کو سنائی دے رہی تھی۔ قاری نے جب یہ آیات پڑھی تو سعد رضی اللہ عنہ پر رقت طاری ہو گئی، ان کے جسم نے جھرجری لی۔ سلمہ ان کے پاس کھڑی تھی۔ سلمہ،
साद रजी अल्लाह अन्हु ने हाथों के बल होकर सीना तकिए से उठाया। क्या हुआ इब्ने अबी वकास? सलमा ने साद रजी अल्लाह अन्हु के पास बैठकर उनके सीने के नीचे हाथ रखते हुए पूछा। अल्लाह से दुआ करो सलमा, साद रजी अल्लाह अन्हु ने रुंधी हुई आवाज में कहा। दुआ करो कि अल्लाह मुझे 2 दिनों के लिए उठने और चलने की ताकत दे दे। अल्लाह का शरीक ठहराने वालों को अपने सामने देखकर मैं लेटा कैसे रहूं? इनकी जंगी ताकत देखो। क्या वो ताकत से मनवाना चाहते हैं कि अल्लाह वहदहु ला शरीक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं? सीना तकिए पर रखो। सलमा ने बड़े प्यार से उनका सीना तकिए पर टिकाते हुए कहा। लड़ाना आपने ही है, आप भाग तो नहीं रहे। इस हालत में मैदान जंग में मौजूद रहना क्या जिहाद में शिरकत से कम है? साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास वो मुजाहिद थे जिनकी तस्कीन बातों से नहीं हो सकती थी। बतौर सिपह सालार मैदान जंग उन्हीं के कंट्रोल में था। बालाखाने की खिड़की के नीचे 6-7 कासिद खड़े थे। कातिब साद रजी अल्लाह अन्हु के कमरे में मौजूद था। इस निजाम ने इस तरह काम करना था कि साद रजी अल्लाह अन्हु ने कातिब से पैगाम लिखवाना था और पैगाम खिड़की से नीचे फेंक कर बताना था कि यह किस सालार तक पहुंचाना है। कारी क़िरात कर चुके तो शायर मैदान में आए। इब्न अल हज़ेल असदी ने कहा, ए गिरोहे साद, सीनों का कला बनाओ, बिखरे हुए शेर की मानिंद दुश्मन पर झपटो और चीते की तरह दुश्मन के वार खता करो। अल्लाह पर भरोसा रखो और निगाहें नीची रखो। जब तलवारें जवाब दे जाएं तो तीरों सनान की बागें ढीली छोड़ दो। तीरों को जहां रास्ता मिलता है वहां तलवारों को नहीं मिलता। आसिम बिन उमरू कह रहे थे, ऐ कौम अरब, तुम्हें अल्लाह ने अरब की सरदारी दी है। आज तुम अजम के सरदारों के मुकाबले में आए हो। तुम्हारे दिलों में अल्लाह की खुशनुदी और जन्नत की आरजू है और उनके दिलों में दुनिया की मोहब्बत और आरजू है। देखना दुनिया के कुत्ते आखिरत के शेरों पर गालिब ना आ जाएं। आज के दिन कोई ऐसी हरकत न कर बैठना जो कल अरब के लिए नदामत का बायस बन जाए। हर शायर और हर मुकर्रिर मुजाहिदीन को गरमा रहा था। उनमें बाज का अंदाज ये था कि वो फारसियों की तरफ मुंह करके बात करते और उन्हें ललकारते थे। उन सब की आवाजें बहुत बुलंद थी जो फारसियों के कानों तक पहुंच रही थीं। उनमें ज्यादा तादाद अरबी नहीं समझती थी। उनमें अरबी नस्ल के फौजी भी थे। वो अरबी समझते थे। वो अरबी ना समझने वालों को बताते जा रहे थे। रुस्तम के कानों में अरब के शायरों और मुकर्रिरों वगैरह की बातें पड़ी तो उसने अपने जर्नैलों को तलब किया। क्या तुम नहीं देख रहे कि वो किस तरह अपनी फौज को जमकर लड़ने की तलकीन कर रहे हैं? रुस्तम ने जर्नैलों से कहा, तुम भी ऐसे आदमी सामने लाओ जो उनकी तरह बोल सकें। उन्हें कहो कि फौज को ये बताएं कि फारसी बरतर कौम है और ये वही जाहिल अरब हैं जो फारसियों के गुलाम रह चुके हैं। आज ये फाका कशी और तंगदस्ती से मजबूर होकर अपने आकाओं को आंखें दिखाने पर आ गए हैं। अपनी फौज को बताओ कि फारस की इससे ज्यादा क्या तौहीन हो सकती है कि भूखे नंगे अरबी इस पर चढ़ दौड़ें। इधर इस्लाम की अजमत की बातें हो रही थीं, उधर किसरा की अजमत और शहनशाही का जिक्र शुरू हो गया। इधर अल्लाह की राह में शहीद होने वालों को जन्नत का मुजदा सुनाया जा रहा था, उधर बहादुरी से लड़ने वालों को दुनिया के इनाम किराम, ऐशो आराम और खूबसूरत औरतों के लालच दिए जा रहे थे। साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास माजूरी की हालत में दोनों तरफ की सरगर्मियों और तैयारियों को देख और सुन रहे थे। उन्होंने अपने लश्कर को बता रखा था कि बाला खाने की तरफ से नारा तकबीर बुलंद होगा। ये सुनते ही मुजाहिदीन तैयार हो जाएं। फिर दूसरा नारा बुलंद होगा। ये सुनते ही हथियार हाथों में लें और तीसरे नारे पर हमला करें, लेकिन हमले का हुक्म सिपह सालार देगा। हमले से पहले इनफरादी मुकाबले होंगे। साद रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास के इशारे पर बाला खाने के नीचे खड़े एक कासिद ने फेफड़ों का पूरा जोर लगाकर नारा लगाया, अल्लाहु अकबर। लश्कर के सामने शायर, खतीब, मुकर्रिर और कारी जो पुरअसर अंदाज़े खिताबत से मुजाहिदीन के जज्बे और हौसले में रूह फूंक रहे थे, वो बड़ी तेजी से सामने से हट गए और लश्कर में अपनी अपनी जगह चले गए। वो सिर्फ शायर और खतीब ही नहीं थे, वो लड़ने वाले जंगजू मुजाहिदीन भी थे। थोड़ी देर बाद दूसरा नारा बुलंद हुआ। मुजाहिदीन ने बर्छियां और तलवारें हाथों में ले लीं। फारसियों ने देखा कि अभी तो मुसलमानों का शोर गौगा सुनाई दे रहा था और नारे पर पूरे लश्कर में सुकूत तारी हो गया है। इस डिसिप्लिन पर वो हैरान होने लगे। इस खामोशी को कोई मुंह जोर घोड़ा हिनहिना कर तोड़ता था और फिर खामोशी हो जाती थी। मुजाहिदीन तीसरे नारे के मुंतजिर थे। फिर तीसरा नारा बुलंद हुआ। मुसलमानों की तरफ से सिर्फ एक घुड़सवार आगे बढ़ा और घोड़े को एक चक्कर में दौड़ाने लगा। इसका नाम उमरू बिन मादी करब था, जिसका शुमार अरब के मशहूर शायरों में होता था। उसने अभी तलवार न्याम से भी नहीं निकाली थी। जरतिश्त के पुजारियों, उमरू बिन मादी करब ने फारसियों से ललकार कर कहा, क्या फारस की किसी माँ ने ऐसा बहादुर बेटा जाना है जो मेरे मुकाबले में आने की जुर्रत रखता हो? फारसियों ने अरबी समझने और बोलने वाले आदमी साथ रखे हुए थे। उनमें से एक ने अरबी ललकार का तर्जुमा अपने लश्कर को बुलंद आवाज में सुनाया।
فارسی فوج میں سے ایک آدمی جو قوی ہیکل تھا اور جس کا جنگی گھوڑا دوڑتا تو زمین ہلتی ہوئی محسوس ہوتی تھی، آگے بڑھا۔ دونوں فوجوں کے درمیان بہت فاصلہ تھا۔ فارسی سوار نے تاریخ میں جس کا نام نہیں ملتا شاہانہ لباس پہن رکھا تھا۔ اس کی زرہ چمک رہی تھی اور اس نے بازوؤں میں سونے کے کڑے پہن رکھے تھے۔ اس کے ہاتھ میں کمان اور ایک کندھے کے پیچھے ترکش بندھی ہوئی تھی۔ عمرو بن مادی کرب نے اس کی طرف گھوڑا موڑا ہی تھا کہ اس نے ایک تیر کمان میں ڈال دیا۔ دونوں سواروں میں فاصلہ خاصا تھوڑا تھا۔ انفرادی مقابلے میں تیر چلانا خلاف قاعدہ تھا۔ مقابلہ خالی ہاتھ سے ہوتا تھا یا ہتھیاروں سے۔ تیر سے تو دور ہی سے حریف کو مارا جا سکتا تھا اور اسے بہادری نہیں کہتے تھے۔ فارسی سوار نے عمرو پر تیر چلا دیا۔ عمرو نے حیران کن تیزی سے گھوڑے کو ایک طرف کیا اور تیر آگے گزر گیا۔ وہ ترکش سے دوسرا تیر نکال رہا تھا۔ عمرو بن مادی کرب نے پھر بھی تلوار نہ نکالی۔ اس نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ گھوڑا فارسی سوار کی طرف دوڑا جا رہا تھا۔ فارسی سوار نے ترکش سے ایک اور تیر نکالا اور کمان میں ڈالنے لگا، لیکن عمرو کا گھوڑا اتنا تیز تھا کہ فارسی سوار تک جا پہنچا۔ عمرو نے اب بھی تلوار نہ نکالی، نہ اس کے قریب جا کر گھوڑا آہستہ کیا۔ دائیں طرف ذرا سا جھکا اور دائیں بازو اس کی طرف لمبا کر کے اس کے پیٹ پر رکھا اور اس کو اپنے بازو میں لپیٹ کر اسے گھوڑے کی پیٹھ سے اٹھا لیا۔ اپنے گھوڑے کی رفتار پھر بھی کم نہ کی۔ عمرو نے فارسی کو دونوں ہاتھوں سے ذرا اوپر اٹھا کر زمین پر پٹخ دیا اور گھوڑے کو گھمایا۔ اب انہوں نے تلوار نکالی۔ فارسی سوار کے سر سے آہنی خود گر پڑی تھی، جس سے اس کا سر تو ننگا ہوا ہی تھا، ساتھ اس کی گردن بھی ننگی ہو گئی۔ وہ بڑی مشکل سے اٹھا۔ دوڑتے گھوڑے سے پیٹھ کے بل پٹخے جانے سے اسے بہت چوٹ آئی تھی۔ وہ اٹھ کر سنبھلا ہی تھا اور زمین پر گری ہوئی اپنے خود کو دیکھ ہی رہا تھا۔ وہ خود کی طرف قدم اٹھانے میں دشواری محسوس کر رہا تھا۔ عمرو بن مادی اس کے ارد گرد گھوڑا دوڑا رہے تھے۔ انہوں نے فارسی کے پیچھے سے گھوڑا لا کر اور جھک کر اس کی گردن پر تلوار کا ایسا زوردار وار کیا کہ اس کی گردن صاف کٹ گئی۔ اس کا سر اس کے خود کے قریب جا پڑا۔ علامہ شبلی نعمانی مورخوں کے حوالے دے کر لکھتے ہیں کہ عمرو بن مادی نے اپنے مجاہدین کی طرف دیکھا۔ یوں لڑنا میرے بھائیوں، اس نے للکار کر کہا۔ ہر کوئی عمرو بن مادی کرب کیسے ہو سکتا ہے؟ کسی مجاہد نے عرب کے انداز سے داد دیتے ہوئے کہا۔ مجاہدین کی صفوں سے گرجدار نعرے بلند ہونے لگے۔ عمرو نے گھوڑے سے اتر کر مرے ہوئے فارسی کی سرکٹی لاش سے زیریں کمر بند اور تلوار کھولی، اس کی کمان اور ترکش لی اور اس کے بازو کے سونے کے کڑے نکالے۔ پھر اس کے گھوڑے کی باگ پکڑی، اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور گھوڑا بالا خانے کی طرف دوڑا دیا، جس کی کھڑکی میں سے سپہ سالار سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص دیکھ رہے تھے۔ گھوڑا کھڑکی کے نیچے روک کر انہوں نے فارسی کے ہتھیار اور سونے کے کڑے زمین پر پھینک دیے۔ سپہ سالار، اس نے سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص سے کہا، یہ رہا مال غنیمت۔ خدا کی قسم، سعد رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر مجھے انعام دینے کی اجازت ہوتی تو معلوم نہیں تجھے دے دیتا۔ اٹھا لے یہ ہتھیار اور یہ کپڑے، یہ سب تیرے ہیں۔ اس مال غنیمت میں کسی اور کا حصہ کیوں کر ہو سکتا ہے؟ عمرو نے گھوڑے سے اتر کر سب چیزیں اٹھا لی۔ فارسی سوار کا صرف گھوڑا وہاں رہنے دیا اور مجاہدین کی صفوں میں اپنی جگہ چلے گئے۔ عمرو بن مادی کرب شاعر تھے۔ فارس کی صفوں میں سے ایک گھڑ سوار آگے آیا۔ یہ کوئی معمولی حیثیت کا سوار نہیں تھا۔ اس کا لباس دوسروں سے مختلف اور اعلیٰ تھا۔ اس کی زیرہ تو بہت ہی قیمتی تھی۔ اس کی خود پر شاہی تاج بنا ہوا تھا۔ یہ نشانی تھی کہ وہ صرف جرنیل ہی نہیں بلکہ وہ شاہی خاندان میں سے ہے۔ وہ شاہی خاندان کا نہایت اہم اور میدان جنگ کا شہرت یافتہ فرد ہرمز تھا۔ جنگی قیادت میں اسے رستم سے برتر سمجھا جاتا تھا۔ اس نے جب دیکھا کہ ایک مسلمان نے ایک فارسی کو اس برے طریقے سے پٹخ کر مارا ہے تو ساری فوج پر اس کا بہت برا اثر ہوا۔ ہرمز اپنی فوج کا حوصلہ بڑھانے کے لیے خود میدان میں آ گیا۔ اس کا گھوڑا اتنا زبردست تھا جیسے زمین کو ہلا رہا ہو۔ ہرمز خود بھی خوبرو اور طاقتور تھا۔ اس کے چہرے پر شاہانہ جلال بھی تھا اور رونق بھی۔ اور ریگستان کے بدوؤ، اس نے تلوار تان کر طنز کی، کیا تم نے سوچا نہیں کہ ہم تمہاری لاشوں کو رونتے ہوئے بویب تک پہنچ جائیں گے جہاں تم نے اپنی عورتوں کو رکھا ہوا ہے؟ مسلمانوں کی طرف سے غالب بن عبداللہ الاسدی نکلے، جن کے متعلق مشہور تھا کہ ان کی یہی خواہش ہے کہ کفار سے لڑنے کا موقع ملتا رہے۔ ذرا سنبھل کر آگ کو پوجنے والے، غالب نے کہا، میں ہوں غالب بن عبداللہ۔ آسمان دیکھے گا مرد کون ہے، تمہاری عورتیں خود کہیں گی کہ اصل مرد صرف فارسی ہیں۔ ہرمز نے طنز کا ایک اور تیر چلایا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔